बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफज़ई। नाज़रीन, आमतौर पर हम कोशिश करते हैं कि अपने ऑफिस से मुल्क की सियासी हालात पर बहस करें, लेकिन आज अपने ऑफिस से बाहर आज हम एक और अहम इशू पर गुफ्तगू कर रहे हैं। हमारी खुशकिस्मती है कि इस वक्त हमारे साथ गुज्जर कौमी पार्टी के सरबराह शहजाद गुज्जर साहब मौजूद है। शहजाद गुज्जर साहब एक तवील हिस्ट्री रखते हैं, एक जद्दोजहद के हामिल शख्सियत है। और अगर हम गुजर कौमी तहरीक की बात करें तो इस मुल्क में एक ऐसा दौर भी आता कि जब इस मुल्क की जो गुजर कम्युनिटी थी, इंतहाई रिस्पेक्टेड कम्युनिटी, वो मुख्तलिफ मुश्किलात का शिकार भी रही है। इन लोगों को अपने माशरे में बाइज़्ज़त रोज़गार दिलाना, उनके लिए स्ट्रगल करना, पॉलिटिकल स्ट्रगल करना, इसमें शहजाद गुजर का भी एक बहुत बड़ा हाथ है। हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद इस हवाले से बात करेंगे कि आज क्या सूरत हाल है, और अगर हम आज से 2-3 अशरों पहले की सूरत हाल पर बहस करें तो क्या सूरत हाल थी और कितनी इम्प्रूवमेंट आई है आज उस सूरत हाल में। बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। जानना चाहूँगा आपसे कि इस वक्त पाकिस्तान में जो गुजर कम्युनिटी है वो पाकिस्तान की आबादी का आपके तंजीम के मुताबिक उनकी तादाद कितनी है और क्या सूरत हाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर महबूब अली साहब, आपका शुक्रिया। जहाँ तक आप लोगों का जो सवाल है गुजर कौम के मुतालिक, गुजर कौम पूरी दुनिया में है। पाकिस्तान में तकरीबन 6 करोड़ आबादी है और गुजर कौम का बड़े बड़े लोग गुजरे हैं। अक्सरियत तो गरीबों लोगों के इसमें मज़दूर के एहसान में खुद मज़दूरों के एहसान हूँ, मेहनत कश हूँ। गुजर कौम के बुज़ुर्ग ने, चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान का नाम रखा है। 73 का आइन जो है ना, ये तो चौधरी फजलिल्लाह गुजर ने उस पे सेंड किया है और तराना जो है हाफिज़ जलंधरी ने दिया है। जहाँ तक आपने कहा कि गुजर कौम पे इधर पहले बहुत तकलीफ थे, 1857 की तारीख आज़ादी में गुजर कौम ने बड़ी मार खाई है, लाखों गुजर शहीद हुए, मुस्लिम और गैर मुस्लिम। क्यों, ये तो हिंदुस्तान था ना, तो उसमें हमने मार खाई है, हमारे बहुत लोग शहीद हुए, हम पहाड़ों पे चढ़ गया, तो तालीम से हम फासिले पे रह गया। और इसी वजह से जो फिरंगियों के खिलाफ किसी ने किया है, वो लोग पसमानदा रहते हैं। जो उनका शागिर्द रहा है, उनका ताबीदार रहा है, उनका कोता नहाया है, उनके घोड़े रखे हैं, उनके पास बड़े बड़े जागीरे जायदाद है, उसी वक्त वक्त हम जी, पास। ऊपर आएंगे शहजाद गुजर साहब, लेकिन सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा कि आप अगर अपनी हिस्ट्री बताएं, क्योंकि आप एक ऐसी शख्सियत है जिसने बहुत लो बैकग्राउंड से शुरू किया था, लेकिन आज आप कम अज़ कम अगर मैं स्वात और मलाकी डिवीजन की बात करूंगा तो आप सरमायादारों की उस लिस्ट में आते हैं। ये स्ट्रगल आपका कैसा रहा, किस तरह आप इस कामयाबी तक पहुंचे। जब जो मुझे पता चला कि हमारी कौम इधर बहुत पसमानदा है, ज़मानत नहीं होती, बुरा हाल है, हमें तकलीफ है, पाटा था, वो काला कानून था, तो उसी वजह से मैंने इधर तंजीम बनाया 1984 में। और उसको पहले था अंजुमन गुजरान। कुछ जो महीने बाद इधर कोई 22 बंदे हमारे शहीद हो गए दिर में, 2 बंदे हमारे शहीद हो गए भी शाम में। इसी तरह कत्लेआम शुरू हो गया, तो हमने उसको चेंज किया, गुजर कौमी तहरीक नाम रखा। स्कूलों में हमने कॉलेजों में तंजीमें बनाई, उलमा में बनाई, वकीलों में बनाई, और लोगों को हमने तालीम की तरफ मतवजो किया। तो हमारे ख़ानदान में कोई लिखा पढ़ा बंदा नहीं थे इधर, तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह वकील और उसमें जज डॉक्टर ये बन गया। तो इसी वजह से हमारी कौम अल्हम्दुलिल्लाह आजकल ठीक ठाक है और बराबर है। हम कोशिश कर रहे हैं कि इस कौम को, जिस तरह हिंदुस्तान में इधर पार्टी है उसको जमात उलमा इस्लाम कहते हैं, और इधर इलेक्शन सियासत भी करते हैं, लेकिन इसी तरह एक पार्टी है, वो है हिंदुस्तान में, उसको कहते हैं उलमा हिंद। वो सिर्फ ये कहते हैं जमात उलमा इस्लाम जिंदाबाद। आपसे ये जानना चाहूंगा कि आप अपने स्ट्रगल के हवाले से बताएगा कि एक शहजाद गुजर साहब आज से 30-40 साल पहले एक आम शख्सियत जो कि पहाड़ों में रहता था, आज मिंगोरा शहर, स्वात और मलाकन डिवीजन के एक बहुत बड़े सनती शख्सियत है, सरमायादार है, उनके अपने प्लाजे है, कारोबार है। ये सफ़र आपने कैसे तय किया। ये सफ़र मैंने इसलिए तय किया कि मैंने सन 70 में एक बाज़ार में मजदूरी कर रहा था, तो दिहाड़ी कर रहा था, बोरी उठाता था मैं और लकड़ी बेचता था। तो उसी वक़्त से मैंने फिर थोड़ा पैसा जमा किया, 120 रुपए, और फिर मैंने तिजारत शुरू किया। एक साइकिल मैंने ख़रीदा, फिर मैंने छोटा सा मकान ले लिया, छोटा सा दुकान ले लिया, 3.5 फुट छोटा सा। तो उसी से मेरा काम रवान हुआ। तो फिर हमारे भाई और मेरे माँ बाप और मेरे दादा ये वो दर रहे थे ब्याकन में, मटा में, वो उनको लाए इधर सेटल किया।
تو بچوں پہ تعلیم کیا، تو اسی سے میں نے یہ سوچا کہ میں تو میں بھی خاندانی پسماندہ ہوں، تو میری قوم کیوں اس طرح دبی ہوئی ہے؟ تو پھر ہم نے تنظیم بنایا، اپنی قوم کے لوگوں میں تعلیم کی طرف راغب کیا۔ اسی وجہ سے پھر ہم نے، میرا ایک چاچا زاد بھائی قطر گیا تھا، تو قطر میں اس کو میں نے کہا ادھر آیا میری ملاقات کے لیے کہ ویزے وصول کرو، تو ہمارے لوگ قطر میں آج کل 2800-2700 بندے قطر آرمی میں ہے، تو ان کے بچے ادھر جو وہ پیسے بیچتے ہیں، بچے ان کی تعلیم کرتے ہیں ادھر، تو آج کل حالات ہمارے الحمدللہ ٹھیک ہے، ہم خود بھی ٹھیک ہے اور ہماری قوم بھی، یہ 45 سال کی جدوجہد ہے، ہماری قوم بھی الحمدللہ آج اپنے پیروں پر کھڑی ہے، اور اسی وجہ سے امن و امان ہے۔ پہلے غربت تھا تو یہ خانوں کے رحم کرم پہ تھی، علاقے کے سرداروں کے رحم کرم پہ تھے لوگ، ابھی اپنے پاؤں پہ ہم کھڑے، اور آگے ہم انشاءاللہ گجر قومی پارٹی کی بنیاد رکھنے کا ارادہ ہے، پوری قوم سے ہم مشورہ کر کے کہ ہم اس گجر قومی پارٹی بنا لے، کہ ہر قوم کے نام پہ پارٹی ہے، تو ہم بھی گجر قومی پارٹی بنا لے، گجر قوم زندہ باد کہہ لے، اور گجر قوم ادھر ایک قوم ثابت ہو جائے، کیونکہ ہماری تو ہسٹری بہت عجیب ہے۔ ایسا بھی یقیناً ایک محروم طبقہ رہا ہے گجر، لیکن آج اسی طبقے میں ڈاکٹرز بھی ہے، انجینئرز بھی ہے، جرنلز بھی ہے، بڑے بڑے کاروباری شخصیات بھی ہے، اس ملک کے بڑے بڑے سیاستدان بھی ہے، تو یقیناً آپ کو خوشی تو ہوئی ہوگی کہ گزشتہ 30-40 سال میں بہت بدلاؤ آیا ہے، بہت زیادہ تبدیلی آئی ہے۔ میں ڈاکٹر محبوب صاحب، میں میں خود مطمئن ہوں کہ میں نے 45 سال میں مزدوری بھی کی اور اپنی قوم کو بھی اٹھایا، اور ہر غریب لوگ کو ہم نے ہاتھ دیا ہے، ہر کسی کی خدمت ہم نے کی ہے، لیکن میں آج کل خدا کی فضل سے میں ایک مطمئن اور خوشحال بندہ ہوں کہ میں نے اپنی قوم، اپنی قوم کے بچوں کو پڑھایا، اور اپنے قوم کے بچوں کو میں نے تعلیم دیا، اور اپنی قوم کے بچوں کو ہم نے ضمانت اور ایک قوم ثابت کیا۔ تو آگے ہمارا سٹیپ یہ ہے کہ ہم گجر قومی پارٹی بنا لے کہ ہمارے لوگ جاگ جائے، کیونکہ اس میں آج کل وکیلان بھی ہے، اور اس میں آج کل علماء بہت زیادہ ہے، 99% گجر جو ہے علماء، 99% پاکستان کے علماء لوگ جو ہے نا یہ گجر ہے، کیوں کہ علم ان لوگوں نے کیا ہے، دینی تعلیم میں وہ غریب ہوتے ہیں، وہ مسجد میں رہتے ہیں، تو اس وجہ سے میں آپ لوگوں کو شکریہ ادا کرتا ہوں، اور مزید انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ رہیں گے، اور میں اپنی قوم کو ایک میسج دینا چاہتا ہوں کہ کوئی ہفتہ پہلے ایک بندہ پی ٹی اے کا تھا، اور اس نے ہماری قوم کے خلاف براہ راست بڑے جلسے میں ہمارے قوم کا بہت بڑی بے عزتی کی، ہماری قوم کے مطلب کہ ہماری قوم کو بہت بری بلا گالی دی، تو میں اس کی مذمت بھی کرتا ہوں، اور میں پورے پاکستان میں اور قطر، دبئی، سعودی جتنے میں ہمارے مسافر لوگ ہیں ان کو میں اپیل کرتا ہوں کہ ایسے سرمایدار سرداروں، وڈیروں، خانوں، چودھریوں کے خلاف کرو، اور ان کے سب نکل جاؤ، اور آ جاؤ ادھر کہ ہم گجر قوم پارٹی بنا لے اکٹھے، کہ ہماری گجر قوم کی شناخت ہو، ہماری گجر قوم زندہ باد ہو، اور یہ مایوسی ہم میں ختم ہو جائے۔ تو میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنی قوم کو یہ میسج دیتا ہوں کہ سارے لوگ جو ہے نا اپنے بچوں میں پڑھائی کرو، اور اپنے وطن سے محبت کرو، اپنے پاکستان سے محبت کرو، کہ ادھر امن و خوشحالی ہو تو ہم سب لوگ خوش ہو گئے، اور ساری دنیا کے انسان خوش ہو گئے۔ آپ لوگوں کو میڈیا والے کے میں شکر گزار بہت ہوں۔ اچھا ہے کہ آپ اس ملک میں امن و آشتی کا پیغام دے رہے ہیں، پیسفل انوائرمنٹ کا پیغام دے رہے ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے۔ صرف آخری سوال آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کے خیال میں آپ نے جو بہت زیادہ اسٹرگل کی ہے، 40-45 سال کی اسٹرگل آپ نے کی ہے، محنت آپ نے کی ہے، آپ کے خیال میں کامیابی کی کنجی کیا ہے، کامیابی کا راستہ کیا ہے، تاکہ وہ لوگ جو کہ اس وقت ہمارے ناظرین جو آپ کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی اس بات تک پہنچے کہ ایک عام شخصیت جس نے ایک پہاڑی میں ایک چھوٹی سی گھر میں آنکھ کھولی تھی، آج وہ اس سوات کا، اس ملاقہ ڈویژن کے ایک بہت بڑے سرمایہ دار شخصیت بن گئے ہیں، بلکہ اب وہ اپنی پارٹی بھی بنانے جا رہے ہیں۔ تو نصیحت آپ کی کیا ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہے وہ ان کو کیا کرنا چاہیے کہ وہ آپ کی طرح کامیاب انٹرپرینور، آپ کی طرح کامیاب کاروباری شخصیت بن جائے؟ میرا یہ میں اپیل کرتا ہوں تمام قوم سے اور برادریوں سے، کسب گر لوگوں سے، کہ علم کرے، تعلیم جو ہے نا روشنی ہے، تعلیم کرے، اور ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرے، محبت سے رہے، اور امن آئے گا، خوشحالی آئے گی تعلیم کے ذریعے آئے گی، اور تجارت کرے۔ میں نے علم میں، تجارت میں نفع کمایا، پوری قوم کو اٹھایا، تو اپنی قوم کو یہ کہتا ہوں کہ تجارت کرے اور علم سیکھے، علم بھری دنیا کی نعمت عظیم شان۔ جزاک اللہ۔
बहुत शुक्रिया आपका शहजाद गुजर साहब, हमें इंतहाई तफसील से बता रहे थे। यकीनन ये एक बहुत बड़ी कामयाबी की बात है और एक इंस्पिरेशन शख्सियत भी है कि जिन्होंने आज से 40-45 साल पहले एक ऐसे घर में आंख खोली थी कि जो एक छोटा सा घर था, 5-6 मरले का घर था, लेकिन आज शहजाद गुजर साहब जो है वो मिंगोरा सिटी शिफ्ट हो गए हैं। यहाँ पर एक नई कौमी पार्टी का बुनियाद रख रहे हैं, एक सरमादार शख्सियत है जिनके अपने पास सब कुछ है, लेकिन उनकी नसीहत ये है कि उनकी नसीहत यह है कि जहाँ हमारे बच्चों को तालीम पर फोकस करना चाहिए, आला तालीम हासिल करना चाहिए, तो साथ में उनका मशवरा ये है कि आप एंटरप्रेन्योर बनें, आप कारोबार देने वाले बने, बजाय इसके कि आप कारोबार की तलाश में, आप एम्प्लॉयमेंट की तलाश में, आप रोजगार की तलाश में किसी और के पास चले जाए। तो आप इनोवेटिव बने, नए आइडियाज़ के साथ आए, अपना कारोबार इस्टेब्लिश करें और दूसरे लोगों को जो है वो मुलाजिमत फराहम करें। अगले प्रोग्राम तक अपने मेज़बान डॉक्टर महबूब अली सब्ज़ई को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।